अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आप जानते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ऐसी दुआएं सिखाई हैं जो सेहत, रिज्क, हिफाजत, सुकून दिल और हर किस्म की परेशानी में अल्लाह से मदद मांगने का बेहतरीन जरिया है। आज की इस वीडियो में हम कुरान और हदीस से साबित 7 ताकतवर दुआएं एक जगह पढ़ेंगे। पहली दुआ, अल्लाहुम्मा आफिनी फी बदानी, अल्लाहुम्मा आफिनी फी समई, अल्लाहुम्मा आफिनी फी बसरी, ला इलाहा इल्ला अंता। तर्जुमा, ऐ अल्लाह मेरे जिस्म को आफियत अता फरमा। ऐ अल्लाह मेरी समात को आफियत अता फरमा। ऐ अल्लाह मेरी बिनाई को आफियत अता फरमा। तेरे सिवा कोई सच्चा माबूद नहीं। ये नहायत जामे और बाबरकत दुआ है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से अपने जिस्म, कानों और आंखों की सलामती मांगा करते थे। इससे मालूम होता है कि सेहत अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है और एक मुसलमान को हमेशा इस नेमत की हिफाजत की दुआ करनी चाहिए। दूसरी दुआ, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मअ इस्मिही शैउन फिल अर्दी वला फिस समाई वहुवस समीउल अलीम। तर्जुमा, अल्लाह के नाम के साथ शुरू करता हूँ जिसके नाम के होते हुए ना जमीन की कोई चीज नुकसान पहुंचा सकती है और ना आसमान की, और वही हर बात सुनने वाला, सब कुछ जानने वाला है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिखाई हुई अजीम दुआ है। इस दुआ में बंदा अल्लाह ताला के नाम की बरकत से हर किस्म के नुकसान, बीमारी, हादसात और आफात से हिफाजत मांगता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स ये दुआ सुबह 3 मरतबा और शाम 3 मरतबा पढ़े, अल्लाह ताला उसे अचानक आने वाली मुसीबत से महफूज रखता है। ये दुआ हमें सिखाती है कि हकीकी हिफाजत सिर्फ अल्लाह ताला के हाथ में है, इसीलिए हर हाल में उसी पर भरोसा करना चाहिए। इस दुआ से अल्लाह की हिफाजत हासिल होती है और कोई भी चीज इंसान को नुकसान नहीं पहुंचा सकती। हर किस्म के हादसात, आफात, नुकसान, बीमारी, शर और शैतान से हिफाजत हो जाती है। तीसरी दुआ, अल्लाहु अल्लाहु रब्बी ला उशरिकु बिही शैया। तर्जुमा, अल्लाह अल्लाह ही मेरा रब है, मैं उसके साथ किसी को शरीक नहीं बनाती। इस दुआ को मुसीबत, परेशानी, खौफ और घबराहट में पड़ने से मुसीबत और परेशानी खत्म होती है, खौफ कम होता है, इंसान अल्लाह की पनाह में आता है, अल्लाह पर तवक्कल बढ़ता है, आजमाइश खत्म होती है। चौथी दुआ, या हय्यो या कय्यूमो बिरहमतिका अस्तगीसो। तर्जुमा, ए हमेशा जिंदा रहने वाले, ए हर चीज को कायम रखने वाले, मैं तेरी रहमत के जरिए तुझसे मदद मांगता हूँ। इस दुआ को सुबह शाम, सफर में, बीमारी के वक्त, किसी मुश्किल से पहले या बाद और आम हालात में भी पढ़ा जा सकता है। चौथी दुआ, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। तर्जुमा, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू हर ऐब से पाक है, बेशक मैं ही अपनी जान पर जुल्म करने वालों में से था। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने ये दुआ मछली के पेट में इंतहाई सख्त आजमाइश के वक्त पढ़ी तो अल्लाह ताला ने उन्हें निजात अता फरमाई।
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو مسلمان اس دعا کے ساتھ اللہ سے دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول فرماتا ہے۔ بڑی سے بڑی آزمائش میں بھی اللہ تعالیٰ آسانی پیدا فرما سکتے ہیں۔ اس دعا کا کثرت سے ورد بندے کا تعلق اللہ تعالیٰ سے مضبوط کرتا ہے۔ 5ویں دعا حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ ترجمہ: اللہ ہمارے لیے کافی ہے اور وہی بہترین کارساز نگہبان ہے۔ اللہ ہی کافی ہے اور وہی بہترین مددگار ہے۔ خوف اور پریشانی میں سکون کے لیے اور جب انسان کسی مشکل، بیماری یا مالی تنگی میں ہو تو یہ دعا پڑھنے سے دل کو اطمینان ملتا ہے اور اللہ پر اعتماد بڑھتا ہے۔ قرآن کریم میں مذکور ہے کہ جب دشمنوں نے مسلمانوں کو ڈرایا تو اہل ایمان نے یہی کہا حسبنا اللہ و نعم الوکیل، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنی نعمت اور فضل کے ساتھ محفوظ رکھا۔ کسی بھی مشکل یا پریشانی میں، خوف یا بے چینی کے وقت دشمن یا ظلم سے حفاظت کی دعا کے طور پر رزق، امتحان، بیماری یا کسی اہم کام سے پہلے اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے اس دعا کو پڑھیں۔ 6 دعا اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک۔ ترجمہ: اے اللہ، مجھے اپنے حلال کے ذریعے حرام سے بچا دے اور اپنے فضل سے مجھے اپنے سوا ہر ایک سے بے نیاز کر دے۔ رزق کی تنگی یا مالی پریشانی کے وقت قرض سے نجات کی دعا کرتے ہوئے، کاروبار یا ملازمت پر جانے سے پہلے کسی بھی وقت اخلاص کے ساتھ اس دعا کو پڑھیں۔ یہ دعا مالی مشکلات کے وقت اللہ سے مدد مانگنے کی بہترین دعاؤں میں سے ہے۔ اس کے ساتھ جائز اسباب اختیار کرنا بھی ضروری ہے۔ 7ویں دعا ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اے ہمارے رب، ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما، آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا۔ یہ قرآن کریم کی سب سے جامع دعاؤں میں سے ایک ہے۔ اس میں دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابی مانگی جاتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اس دعا کو کثرت سے پڑھا کرتے تھے۔ یہ دعا ہمیں سکھاتی ہے کہ صرف دنیا نہیں بلکہ آخرت کی بھلائی بھی ہمیشہ مانگنی چاہیے۔ یہ تھیں وہ 7 مسنون دعائیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھائیں۔ اگر ہم ان دعاؤں کو اپنی روزمرہ زندگی کا حصہ بنا لیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی رحمت، حفاظت، عافیت اور برکت ہمارے شامل حال رہے گی۔ یاد رکھیں، دعا صرف مشکل وقت کے لیے نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق مضبوط کرنے کا بہترین ذریعہ ہے۔ اس لیے ان دعاؤں کو یاد کریں، ان پر عمل کریں اور اپنے گھر والوں اور بچوں کو بھی ضرور سکھائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان دعاؤں کو اخلاص کے ساتھ پڑھنے، ان پر عمل کرنے اور ان کی برکتیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو یہ دعا پسند آئی ہو اور آپ چاہتے ہیں کہ ہماری باقی ویڈیوز بھی آپ تک پہنچتی رہیں تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ جزاک اللہ۔